बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम टू द पॉइंट में मैं राजा मोहम्मद रशीद खान, रिटायर्ड एसपी आज़ाद जम्मू कश्मीर पुलिस, आपसे मुखातिब हूँ। आज के प्रोग्राम में जो मामला ज़ेर बहस लाया जा रहा है, जिस पर गुफ्तगू हो रही है, वो ये है कि आज़ाद जम्मू कश्मीर रियासत के अंदर थाना जात की तादाद में इजाफ़ा, जराइम का इंसदाद और इंकशाफ, और इसके साथ साथ ही ये रियासत के अंदर अमन व अमान और अवाम की भलाई के लिए तदाबीर। इस सिलसिला में मेरी गुजारिश ये है कि चूँकि 75 साल कबल जो थाना जात वजूद में आए थे रियासत के कायम होने पे, उनमें से बेहतर थाना जात उसी हालत में हैं, उनका रकबा भी बहुत ज़्यादा है, उनका सफ़र भी ज़्यादा है, मुसाफत भी ज़्यादा है। तो उसमें नफरी तो थाना जात में उतनी ही है जितनी कि मामूल के मुताबिक पहले थी, जबकि आज़ाद जम्मू कश्मीर के अंदर चूँकि ये सरहदी इलाका इसका साथ मिलता है, यानी मशरक़ से लेके शमाल तक आज़ाद जम्मू कश्मीर की रियासत जो है, इसके ये LOC इसके साथ कायम है। उधर मकबूजा कश्मीर और इंडिया का इलाका आता है। तो इस एतबार से ये रियासत जो है ये बड़ी हसास नौयत की है। इसमें बेशतर इलाका पहाड़ी है और वहाँ पर सफ़र के भी मुश्किलात हैं, मसाइल भी हैं, जराइम में भी इजाफ़ा हो चुका है, जराइम की नौयत में भी तब्दीली आ चुकी है। तो इस सारे सूरत हाल को मद्देनज़र रखते हुए ये नहायत ज़रूरी हो चुका है कि आज की नौयत को मद्देनज़र रखते हुए रियासत के अंदर थाना जात की तादाद में मज़ीद इजाफ़ा किया जाए, और जिन थाना जात का रकबा ज़्यादा है उन थाना जात में मज़ीद 1 या 2 थाना जात भी अगर बनाने मकसूद हों तो वो भी बनाए जाएँ। क्योंकि ये आज़ाद जम्मू कश्मीर रियासत इस लिहाज से भी मैं ये समझता हूँ कि इस अमन हासिल करने की मुस्तहिक है कि चूँकि इस रियासत ने पाकिस्तान की सरसब्ज़ी के लिए, शादाबी के लिए अपने वालिदैन की कब्रें, अपना पूरा इलाका, अपने देहात, अपनी तमाम तारीख़ी मकामात जो हैं वो डैम की नज़र कर दिए और डैम की तामीर करवाई, जिसका पानी का फ़ायदा, जो भी फ़ायदा है वो हुकूमत पाकिस्तान को पहुँच रहा है। और ये अल्लाह का एहसान है कि ये इसमें ज़्यादा क्रेडिट जो है पूरी आज़ाद जम्मू कश्मीर और फिर मीरपुर डिवीज़न और फिर मीरपुर ज़िला को जाता है, जिसमें जिन लोगों ने ये कुर्बानियाँ दी वो आज भी कुर्बानियों का ये आलम है कि जब भी पाकिस्तान के ऊपर कोई ज़लज़ले का तूफ़ान आए या जब कोई सैलाबी तूफ़ान आए, तो हमारे आज़ाद जम्मू कश्मीर के लोग और मीरपुर डिवीज़न के लोग इस तरह ये बैरून मुल्क जहाँ जहाँ भी हैं, जिस हालत में भी हैं, तो ये अपनी माली इमदाद भी पाकिस्तान को फराहम करते हैं और अपने मुतासिरीन भाइयों की मदद के लिए सीना सपर होकर सबसे फ्रंट लाइन पर खड़े होते हैं। तो जनाब वाला, जिसने इतनी कुर्बानी, जिस रियासत ने इतनी कुर्बानियाँ दी हैं, उस रियासत को अमन व अमान फराहम करना और उसका अमन हासिल करना, ये तो उसका हक भी है। वैसे भी जो भी कोई रियासत वजूद में आती है, हुकूमत वजूद में आती है, तो उसकी अहम जिम्मेदारियाँ सिर्फ 2 ही होती हैं, रियासत के अंदर अमन कायम करना और रियासत में बसने वालों को वसाइल रिज़्क़ मुहैया करने। अब 2 में से जो रियासत में अमन कायम करने की बात आती है, तो इसमें सबसे अव्वल तो फिर महकमा पुलिस है, जो आज़ाद जम्मू कश्मीर के अंदरूनी दफा पे है, रियासत के अंदरूनी मामलात में है। तो अब वो सूरत हाल नहीं रह चुकी। जब ये पुलिस वजूद में आई थी तो सिर्फ जराइम की तफ्तीश हुआ करती थी। अब नौयत बदल चुकी है। नौयत बदलने के साथ साथ आज तो अगर सैलाब आते हैं, तूफ़ान आते हैं, ज़लज़ले आते हैं, वबाई बीमारियाँ फैलती हैं, तो इन तमाम मामलात में भी पुलिस बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेती है। तो इसका मतलब ये हुआ कि पुलिस सिर्फ इस हद तक नहीं रह चुकी। फिर आज के दौर में तो पुलिस प्रोटोकॉल, फिर डेकोरेशन पीस के तौर पे चलती है, फिर जनाब हाउस गार्ड्स पे होती है, चौकीदारी भी करती है, पहरे भी देती है, जराइम का इंसदाद भी करती है, जराइम का इंकशाफ भी करती है, दिन रात दौड़ती भी है, और फिर लोगों की गालियाँ भी खाती है, लोगों के रोब भी बर्दाश्त करती है, लेकिन इसके बावजूद सब्र व कनात से काम लेती है। ये मैं समझता हूँ कि इस लिहाज से आज़ाद जम्मू कश्मीर पुलिस जो है ये काबिल तारीफ़ भी है कि सब कुछ के बावजूद, तमाम मसाइब के बावजूद, जबकि इनको वो सहूलियात मैसर नहीं है जो सूबा पंजाब की पुलिस को हासिल है, जबकि वो सहूलियात इनका इस्तेहकाक है, बुनियादी हक है। तो इस सिलसिले में भी ये है कि ये अब मैं इस बारे में इंस्पेक्टर पुलिस आज़ाद जम्मू कश्मीर से ये दरख्वास्त करूँगा कि पुलिस रूल्स के बाब 1 फ़िक्रा 10 यानी चैप्टर 1 सेक्शन 10 में तरीक़ाकार वज़ा कर दिया गया है कि थाना जात में इजाफ़ा का क्या तरीक़ाकार है। तो मैं ये गुजारिश करूँगा कि इस मामला को हंगामी सूरत में लोगों को अमन फराहम करने के लिए ये और रियासत के अंदर सुकून कायम करने के लिए बमेहरबानी वो इसमें DIG साहिबान और फिर इसी तरह इसमें SP साहिबान से भी मीटिंग करें, जनाब कमिश्नर साहिबान
اور جناب ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ صاحبان سے بھی ان کی بھی شراکت اس میں کریں اور شامل کریں، اور پھر اس معاملہ کو حکومت تک اٹھائیں، اور یہ معاملہ جو ہے صرف خط و کتابت کی حد تک نہ رہے، چونکہ ریاست کے اندر تو سائل فائل کو کٹھے چلنا ہوتا ہے، اس واسطے اس میں اسپیشل ایک ٹیم، ایک ٹاسک دینا پڑے گا، ایک کمیٹی تشکیل دینا پڑے گی جو اس تمام خط و کتابت کو لے کے چلے، اور ان کو ٹاسک دیا جائے گا کہ وہ حکومت کی طرف سے اس کی منظوری حاصل کریں۔ تو پھر اس کا یہ فائدہ ہوگا کہ جب ریاست کے اندر یہ تھانہ جات کی تعداد میں اضافہ ہو جائے گا تو جرم کرنے والا شخص جو ہے وہ پولیس کی گرفت سے نہیں بچ سکے گا، کیونکہ سب مسافت کم ہو جائے گی۔ آج تو عالم یہ ہے کہ اگر ایک کارنر پہ کوئی جرم سرزد ہوتا ہے تو پولیس اولاً تو نفری کی کمی ہوتی ہے، یا دوسرے کارنر پہ تو وہاں سے پہنچنے میں کئی گھنٹے لگ جاتے ہیں، اس طرح ملزم جو ہے بھاگ جاتے ہیں۔ آج کی سڑکیں، ٹرانسپورٹیشن کی سہولیات موجود ہیں، مواصلاتی نظام میں 1 سیکنڈ کے اندر ایک دوسرے سے رابطے ہو جاتے ہیں، تو اس کا تقاضا یہ ہے کہ تھانہ جات کی تعداد میں اضافہ کر دیا جائے۔ اب یہ سوال کہ اس پہ قوم سرکاری خزانے سے اخراجات اٹھیں گے، تو یہ سرکاری خزانے تو قوم کے لیے ہیں، قوم بنیادی چیز تو قوم کو امن فراہم کرنا ہے، تو اس میں تو اگر سرکاری خزانہ سارے کا سارا بھی لگتا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کو وہ خرچ کرنا چاہیے۔ اور اس سلسلہ میں یہ سمجھوں گا کہ اگر جناب انسپیکٹر پولیس اس میں انیشیٹو لیں، اور یقیناً لیں گے، ان کی دلچسپی بھی ہے، تو ان کو اللہ تعالیٰ یہ توفیق بھی دے گا۔ یہ کسی کے حق میں توفیق ہوتی ہے کہ کوئی کار خیر جو ہے کسی کے مقدر میں آتا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ شاید ان کے مقدر میں، اور یہ تاریخ کا حصہ بنے گا۔ آج 40-41 تھانہ جات ہیں جو بہت کام ہے، تو کم از کم تھانہ جات کی تعداد جو ہے 70 اور اس کے قریب ہونی چاہیے، تب جا کر جرائم پر مؤثر کنٹرول ہوگا۔ یہ 45 لاکھ کی آبادی ہے، 5000 مربع میل کا رقبہ ہے، اس میں تو بہترین قسم کا نظام ہونا چاہیے، اور پھر اس سے یہ ہوگا کہ پولیس کے نفری میں اضافہ ہوگا، پھر اس کے ساتھ لوگوں کا روزگار بڑھے گا۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں لوگوں کو امن بھی قائم ہوگا، لوگوں کو امن فراہم ہوگا۔ جب امن فراہم ہوگا تو لوگ محنت مزدوری کریں گے، کمائی کریں گے، اس سے آمدن ہوگی، آمدن سے حکومت ٹیکس لے گی، ٹیکس سے حکومتیں چلتی ہیں، اور پھر لوگوں کے نظام چلتے ہیں۔ اس واسطے میری یہ درخواست ہے انسپیکٹر جنرل پولیس سے کہ میری اس گزارش کو روایتی نہیں بلکہ خدمت خلق کی جذبہ کے تحت اس پر دلچسپی لیں گے، اور اپنے ساتھی پولیس افسران، اپنے ماتحت سینئر افسران، ڈی اے جی صاحبان اور ایس پی صاحبان سے میٹنگ کر کے، جیسے کہ میں نے گزارش کی ہے، تو اس معاملے کا جو حل ہے نکالیں گے تاکہ یہ قوم کو بھی نظر آئے۔ اور میں اس سلسلے میں یہ اہل قلم اور سوشل میڈیا اور پرنٹ میڈیا سے بھی درخواست کروں گا، وکلاء صاحبان سے درخواست کروں گا، اعلیٰ تعلیم یافتہ ہیں۔ ہمارا ملک تو جب وجود میں آیا تھا، یہ ریاست وجود میں آئی تھی، تو اس میں سب سے پہلے جنہوں نے یہ اس ملک کا اقتدار سنبھالا تھا وہ سردار ابراہیم مرحوم تھے، جو بارٹ لا تھے، اور راولہ کوٹ سے ان کا تعلق تھا، تو وہ بھی ایک وکیل تھے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ وکلاء صاحبان نے تو اگر دیکھا جائے تو اس حکومت کی بنیاد رکھنے والے بھی وہ تھے، بانی تھے، جیسا کہ پاکستان کے اندر قائد اعظم محمد علی جناح نے حکومت جو ہے وہ اس کا وجود قائم کیا تھا۔ تو یہ اس اعتبار سے میری یہ گزارش ہے کہ وکلاء صاحبان بھی اس اعتبار سے یہ ریاست کی مدد کریں، تو یہ ساتھ ہو کر اس معاملے کو چلائیں۔ دانشمند اور جو جتنے بھی اس میں میڈیا کے صاحبان ہیں وہ بھی اپنا رول ادا کریں۔ یہ کار ثواب ہے، کار ثواب میں جس قدر بھی ہو سکے یہ کرنا چاہیے۔ یہ دنیا ایک کھیل تماشا ہے، تو اس میں اللہ تعالیٰ کو تو وہ بات پسند ہے، امن تو اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے، تو اللہ تو چاہتا ہے کہ ہر آدمی امن میں رہے، ہر چیز کو امن ہو۔ تو امن کا تقاضا یہی ہے کہ بھئی تھانہ جات میں اضافہ بھی ہو، تھانہ جات کی نفری میں بھی اضافہ ہو، تھانہ جات کے وسائل میں بھی اضافہ ہو، اور ایسا کیا جانا جو ہے یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے، یہ تو حکومت کے لیے کچھ بھی نہیں ہے، یہ اگر کرنا چاہیں گے تو یہ ہو جائے گا، اس کو کرنا بھی چاہیے۔ تو میں اسی کے ساتھ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ محکمہ پولیس کے سربراہ کو اور حکومت کو یہ ایسا نیک کام کرنے کی توفیق عطا کرے، اور اللہ تعالیٰ ان کا حامی و ناصر رہے۔ خدا حافظ۔